अस्सलाम वालेकुम एंड खुश आमदीद। कैसे हैं जी आप लोग? मेरी दुआ है जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और मज़े में रहें। ये जी आज गए हुए थे हम रेनबो पे। ये तकरीबन वेडनेसडे को ना मेरी वीक की जो ग्रॉसरी है वो मैंने करनी होती है, तो आज वेडनेसडे था तो मैंने कहा चलो अब ग्रॉसरी कर लेते हैं। अभी वेडनेसडे को मेरा वैसे भी जो है ना किचन देर से खुलता है, क्योंकि एक तो ये कि ग्रॉसरी करने जाना होता है, उसके बाद आके उसको मैनेज भी करना होता है, हर चीज़ को उसकी जगह पे रखना होता है, तो काफ़ी टाइम टेकिंग ये हो जाता है। तो ज़्यादातर मेरा जो है ना किचन वेडनेसडे के दिन 3 से लेके 5 बजे के दरमियान खुलता है। हालांकि वैसे मैंने 11:30 बजे का टाइम लगाया हुआ है, लेकिन क्योंकि ये सारा सामान एडजस्ट करना है, फ्रिज में जगह बनानी है पूरा वीक के लिए, तो उसमें फिर उसके बाद ग्रॉसरी की सही तरह जो जो चीज़ें ख़त्म होती हैं सिर्फ वही लेके आती हूँ। पुदीना देखे कितना फ्रेश मिल गया था और खुशबूदार भी है, तो ये बड़ी अच्छी ये बात है। पंजाब आटा मैं बिल्कुल फ्रेश जो इसका आता है ना वो वाला यूज़ करती हूँ, और ये अच्छा रह जाता है क्योंकि ना बहुत ज़्यादा वाइट होता है और ना ही काला। तो सामान को समेटना शुरू कर दिया था सारे को, मैंने और हबीब ने मिलके हम लोग समेट रहे थे और कोशिश कर रहे थे कि जल्दी जल्दी हम ये कर लें ताकि जल्दी किचन खोल लें। लेकिन करते करते मैंने ये सामान रखा, उसके बाद नमाज़ पढ़ी, तो फिर उसके बाद किचन खोला। तो किचन खोला 5 बजे, इतना टाइम लग गया। एक साथ ही 2 ऑर्डर आ गए थे, तो एक ऑर्डर तो बड़ा था, ले जी तीसरा भी आ गया साथ। तो मुख्तलिफ़ आइटम्स हैं, आलू की भुजिया है, आलू बैंगन है, रोटियां हैं, और इसके साथ काफ़ी चने की दाल, काले चने, करेले, प्याज। तो इस तरह है कि मुख्तलिफ़ जो है ना आइटम्स हैं, तो चले उनकी तैयारी हमने शुरू कर दी भी थी। तो चने का पुलाव भी था, चने का पुलाव, करेले, प्याज, काले चने, चने की दाल, चिकन। ये तो अब उसके साथ 5 रोटियां थी एक ऑर्डर में, तो उसी की तैयारी चल रही थी। तो ये साथ साथ तो मैं तैयारी करती हूँ, तैयारी का मतलब ये बताती हूँ, और साथ साथ मैं आपको एक मज़े की बात बताऊँ। आज क्या हुआ कि मैंने कस्टमर को रात को, उसने करेले प्याज का ऑर्डर करवाया, 2 करेले प्याज थे और एक कड़ी पकौड़ा था। तो क्योंकि एंड टाइम था, तो मैंने वैसे भी मैं बिल्कुल फ्रेश सिंगल सर्विंग बना के देती, मेरा काम सिंगल सर्विंग है, तो मैं सिंगल सर्विंग ही बनाती हूँ। बस ये चने का पुलाव है ना, जैसे ये मैं 2 सर्विंग्स बनाती हूँ, 2 सर्विंग्स बनाती हूँ। तो बाकी ये देखें करेले प्याज इधर भी बन रहे हैं, तो सिंगल सर्विंग है चने। अगर ये काले चने जो ना ये पहले बना के रखने पड़ते हैं, क्योंकि ये गलते देर से हैं। जो इसी तरह चने पहले बॉईल करके रखने पड़ते हैं, क्योंकि वाइट चने का पुलाव अगर बनाना हो उसके लिए चने मैं बॉईल करके ना, जैसे रात को मैं बॉईल करती हूँ, उसके बाद मैं ठंडे करके ना उनको, तो ये न्यू शॉपर्स होते हैं उनमें डाल के ना, तो मैं फ्रीज़र में रख देती हूँ ताकि ये ख़राब ना हो। तो इस तरह हर एक चीज़ सिंगल सर्विंग होती है। लेकिन कस्टमर ने क्या किया कि मैंने उसको फ्रेश करेले प्याज 2 सर्विंग्स बना के दी, और फ्रेश मैंने कड़ी पकौड़ा बना के दिया। और मैं क्या बताऊँ, मुझे तो हंसी आ रही है उन लोगों के ऊपर कि क्या करते हैं। उसने कहा कि इसमें फॉरेन ऑब्जेक्ट है, तो मैं भी हैरान हो गई कि फ़ॉरेन ऑब्जेक्ट क्या निकला है उसमें से। तो जब मैंने हेल्प सेंटर पे बात की ना, तो उन्होंने बताया कि कस्टमर ने कंप्लेन की है कि जो है ना करेले प्याज में स्टेपलर निकला है। मेरा इतना बड़ा स्टेपलर है जो कि 6 इंचज़ का है कम अज़ कम, और मोटा भी है, वो करेले प्याज में कैसे आ सकता है। अजीब अजीब करते हैं महल। जो कंपटीटर होते हैं ना, वो जानबूझ के अगले का डाउन करने के लिए ऐसा करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह किचन अच्छा चल रहा है, तो बस लोग इस तरह ना बाजुगात करते हैं। और दूसरा मैंने क्या कड़ी पकौड़ा दिया 1/2 प्लेट, तो 1/2 प्लेट कड़ी पकौड़ा में मैंने फ्रेश उसका जो पकोड़े के लिए बेसन भी मैंने, यानी थोड़ा सा जो 2-3 चम्मच बेसन जितना बनाना था, मैंने बिल्कुल फ्रेश बनाया। उसमें मैंने फ्रेश फ्रेश हर चीज़ डाली। तो उसने कंप्लेन उसका भी कर दी कि इसमें वायर निकले, दोनों चीज़ों में यानी कि ख़राबी निकल आई। क्या बात है भाई, क्या बात है। वो भी फ्रेश दोनों चीज़ें बनी हैं। पता नहीं ये पैसे बचाने के लिए कि मैं फूड पांडा पे कर देगा, उसके लिए इतना झूठ क्यों बोलते हैं। अल्लाह ताला के पास नहीं जाना, इन्होंने जवाब नहीं देना। अल्लाह ताला को अजीब अजीब यानी कि ब्लेम कर देते हैं। अगले की मेहनत ही देखते कितनी मेहनत की होगी। अभी ये खुद देख रहे हैं, अगर सिंगल सर्विंग तैयार हो रही हो इस तरह, तो भला इसमें स्टेपलर स्टेपलर इसमें कैसे कैसे हो सकता है कि स्टेपलर इसमें हो। अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। चलें जी, खैर छोड़ें। आजकल फूड पांडा ने फ्री होम डिलीवरी का किया हुआ है। उसमें ये होता है कि हाँ, आप जो है ना वो फूड पांडा
کی طرف سے کرتا ہے، یعنی کہ ڈلیوری کے چارجز، اور ہاف جو ہے نا وہ وینڈر کو ڈلیوری چارجز دینے پڑتے ہیں، تو کسٹمر کو جو ہے نا فری ہوم ڈلیوری ملتی ہے۔ تو یہ لگایا، ساتھ ہی بڑے عرصے بعد مینیجر ملا جی، ہمیں مینیجر نہیں مل رہا تھا جو واٹس ایپ پر جیسے کوئی ایسی بات ہو جو پوچھنے کے لائق ہو تو بندہ پوچھ سکے، تو وہ تھا ہی نہیں کوئی، تو بڑے عرصے بعد اب ایک مینیجر ملا، شکر الحمدللہ۔ تو اس نے پھر کہا کہ آپ پانڈا کلکس لگوائیں، تو میں نے پانڈا کلکس، میں نے کہا کہ نہیں میں نے وہ نہیں لگانا، آپ لوگوں کا تو بڑا مہنگا ہے پانڈا کلکس۔ اس نے کہا نہیں آپ جتنے کا مرضی لگوا لیں، یہ آپ کے اوپر ہے۔ میں نے کہا کتنے کا؟ کہتے ہیں آپ 1000 کا بھی لگا سکتے ہیں۔ میں نے کہا ویری گڈ، پھر آپ 1000 کا لگاتے ہیں، دیکھ لیتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو سچی بات بتاؤں، جب سے پانڈا کلکس لگوایا ہے اور میں نے جب سے فری ہوم ڈلیوری، بلکہ میرے آرڈرز کم ہو گئے، پہلے آرڈر اچھے خاصے آ رہے تھے، یہ پتہ نہیں کیا وجہ ہوئی ہے کہ آرڈر بلکہ کم ہو گئے۔ تو ہونے تو چاہیے، زیادہ زیادہ ہوتے ہوں گے، میرے کو ویسے ہی نیچرلی کم ہوئے ہوں گے، کیونکہ ظاہری بات ہے جہاں تک میرا خیال ہے پانڈا کلکس میں نا یہ ہوتا ہے کہ ریسٹورنٹ آپ کا زیادہ لوگوں کے سامنے شو ہوتا ہے، تو یہی ہے میرے خیال سے۔ میں نے ویسے پوچھا تھا مینیجر کو، اس نے مجھے رپلائی نہیں کیا جو میں اس کے بارے میں ڈیٹیل جانتی کہ پانڈا کلکس ہے کیا۔ تو بہرحال یہ اس طرح ہی چلتا ہے سلسلہ۔ یہ جو ہے ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے کہ گھر بیٹھے جناب آرام سے آپ، ایفرٹ تو کرنی پڑتی ہے، محنت تو ہر چیز میں ہے، یہ پورا دن کی ایفرٹ ہے، یہ نہیں کہ یہ تھوڑی چھوٹی ایفرٹ ہے، نہیں نہیں، پورا دن آپ کو نا لگاتار کام کرنا ہوتا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ آپ چیزیں پہلے ریڈی کر کے رکھتے ہیں، اس کے بعد پھر آپ آرڈر تیار کرتے ہیں، اس کے بعد اس کو سمیٹتے ہیں، تو کافی ٹائم ٹیکنگ یہ کام ہے، اس میں بہت زیادہ، یعنی کہ ہر وقت بندہ لگا رہے تو پھر ہے۔ لیکن یہ کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ چلو اگر گھر بیٹھے بیٹھے اگر ارننگ ہو جاتی ہے آپ کو، تو آپ کو اور کیا چاہیے۔ کئی طرح کے مسائل ہو جاتے ہیں جس میں ہمیں ارننگ کی اس طرح کے ہو جاتے ہیں، کیا آپ کو بتاؤں کہ حالات کے بندے کو ضرورت پڑتی ہے کہ چلو وہ کوئی مطلب کہ ساتھ ہیلپ آؤٹ کر دے ہسبینڈ کے، یا ساتھ ہاتھ بٹائے، جس وجہ سے ابھی آپ کو پتہ ہے کہ مہنگائی بھی کتنی زیادہ ہو گئی ہے، اس وجہ سے ہر چیز ہی اتنی زیادہ ہے کہ مشکل ہوتا ہے گزارا کرنا۔ تو چلو ایک ساتھ بیوی بھی ہیلپنگ ہینڈ بن جائے تو گھر بیٹھے بیٹھے عزت کے ساتھ اپنا کام ہے، جب مرضی بند کرو جب مرضی کھولو، تو اس سے بہتر اور کون سی چیز ہے۔ میں تو کہتی ہوں کہ جو لیڈیز ہیں فارغ تو وہ ضرور یہ جوائن کریں، جو یہ چاہتی ہیں کہ ہمارا مطلب کہ تھوڑا سا اچھا ہو جائے سسٹم، مالی حالات اچھے ہو جائیں، تو ان کو چاہیے کہ وہ ضرور اس کو جوائن کر لیں۔ تو اس میں یہ ہے کہ کچھ نہیں، تھوڑا بندہ گھر والوں کے لیے بھی تو کھانا بناتا ہے نا، تو جب آرڈر آیا بنا دیا، ایک مزے کا بھی ہے، ویسے دل بھی لگا رہتا ہے۔ تو خاص طور پہ جو گھر میں جن کے پاس ٹائم ہے، جو اکیلی رہتی ہیں، وہ تو ہسبینڈ باہر گئے ہوتے ہیں تو ان کے پاس اور کوئی کام نہیں، فارغ بیٹھ کے جو ٹائم ضائع کرنا، تو بہتر ہے یہی کام کر لیا جائے، اس سے اچھا اور کون سا کام ہے۔ تو روٹیاں، یہ گھی والی روٹیوں کا آرڈر تھا، دیکھیں کتنی مزے کی روٹیاں بنی ہیں، نرم نرم مزیدار، یہ والی روٹیاں میری پسند بھی کرتے ہیں۔ گرمی تو حالانکہ اتنی زیادہ ہے کہ روٹیاں پکانا بے حد مشکل کام ہے، لیکن یہ ہے کہ جب ظاہری بات ہے پسینہ آ جاتا ہے نا، پھر انسان ویسے ہی تھوڑا تھوڑا ٹھنڈا ہی فیل کرتا ہے، اتنا زیادہ نہیں، لیکن یہ کہ پسینہ آنے تک بہت زیادہ گھبراہٹ ہوتی ہے، تو ہے تو مشکل ہے گرمیوں میں، لیکن ویسے اچھا ہے کام۔ تو یہ جناب اسی طرح سارا دن چلتا ہے کام۔ تو اب میری ویڈیو یہاں تک کی تھی، اس کے ساتھ ہی آرڈر بھی جا رہا ہے، اور میں بھی اجازت چاہتی ہوں آپ سے، اور پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ۔ تو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔